अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन। अदब नामे में कल हमने गुफ्तगू की थी तज़मीन के हवाले से। वैसे तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं, लेकिन चंद बातें दोहरा देते हैं कि तज़मीन किसी खराज तहसीन के हवाले से भी है। ये गज़ल की फ़ॉर्म में भी इस्तेमाल की जा सकती है, नज़मों में भी इस्तेमाल होती है। कोई एक मिसरा भी इसमें आ सकता है और तीन मिसरे भी आ सकते हैं, मुसद्दस भी आ सकती है इसमें, और तरजीह बंद और तरकीब बंद में अशार की तादाद की कोई कैद नहीं है। तरजीह बंद हमारी रिवायत का एक अहम हिस्सा है और असातिज़ा ने तज़मीनें लिखी हैं, ख़ास तौर पर गालिब ने, इकबाल ने और दीगर हमारे अहम शुरा ने। तज़मीन जो है रसाई अदब का एक अहम हिस्सा है। नात निगारी में भी बहुत उसकी अहमियत है और मिज़ाहिया शायरी में भी तज़मीन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की गई है। गालिब के मिसरे, इकबाल के मिसरे और दीगर शुरा के, अहद हाज़िर की शुरा के भी मिसरे इस्तेमाल किए गए हैं। तो कल मैंने आपको एक जॉन एलिया साहब की जो गज़ल है उस पर एक तज़मीन भी मैंने सुनाई अपनी लिखी हुई, और आज भी मैं एक तज़मीन जॉन साहब की लिखी हुई एक गज़ल पर सुनाऊंगा, और ये हमारा तज़मीन का एक दूसरा हिस्सा है। पहला हिस्सा कल हो गया था, आज दूसरा हिस्सा है। क़ुर्रतुल ऐन ताहिरा। क़ुर्रतुल ऐन ताहिरा से ज़ाहिर है कि आप जो पढ़ने लिखने वाले लोग हैं वो ज़रूर वाकिफ़ हैं कि वो एक बला की ज़हीन और बला की खिताब करने वाली और बला की साहिरा, बला की हसीन ख़ातून रही ईरान में, और बॉबी मज़हब जो है बिहाई मज़हब, उसकी वो पैरोकार हो गई थी, और इन्हीं नज़रियात पर उन्हें सज़ाए मौत दी गई। बहुत से लोग ये तारीख़ कहती है कि ज़िंदा जला दिया गया, बहुत से लोग कहते हैं कि फांसी लगा दी गई, लेकिन उनकी जो है मौत एक पुरस्कार सी बात है। लेकिन क़ुर्रतुल ऐन ताहिरा की जो कलाम है, शायरी जो है उनकी, वो हरचंद के बहुत कम सामने आ सकी, लेकिन जो सामने आई वो उसने बड़ा मुतासिर किया उस वक्त के ईरानी शुरा को भी, और हमारे यहाँ भी अब तक जो शुरा हैं, और ख़ास तौर पर एक ऐसी गज़ल जिसने उन्हें यहाँ हमारे बरसग़ीर में ज़िंदा कर रखा है, वो है कि महर तेरा दिले हज़ीं, महर तेरा दिले हज़ीं बाफ्ता बद कमाशे जाम, रिश्ता बरिश्ता नख ब नख, तार ब तार, पू ब पू। जी हाँ, ये वो गज़ल है जो आपने अज़ीज़ हामिद मदनी की गज़लों में भी इस बहर का इस्तेमाल देखा होगा। और जॉन एलिया ने तो खैर बहुत ज़्यादा ही इस ज़मीन को लिखा, और उन पर एक कैफियत तारी हो जाती थी, तो वो उनकी तमाम ही किताबों में ये ज़मीन जो है एक अपने ख़ास अंदाज से और ख़ास कैफियत और ख़ास लहर के साथ, चूँकि ये रजज़ मुसम्मन की ही एक शाख है, और मुफ़्तइलुन मफ़ाइलुन मुफ़्तइलुन मफ़ाइलुन ये इसका एक वज़न है। और इस वज़न के बारे में तो वैसे डॉक्टर आफ्ताब मुफ्सर साहब ज़्यादा बेहतर बताएंगे, और इसकी ख़ास टेक्निक भी है लिखने की। आम तौर पर शुरा उसमें गलतियाँ भी करते हैं, और यकीनन इसके आसपास के भी औज़ान होंगे, वो सब अपनी जगह है। फराज ने इस पर एक मिसरा क्या है, पूरी गज़ल कही है, तो इसी गज़ल की एक तरह की तशरीह है, और एक शेर तो उन्होंने ऐसा ही कहा है जिसमें कि क़ुर्रतुल ऐन ताहिरा का एक मिसरा इस्तेमाल किया है। वो कहते हैं कि हमने लिबास दर्द का क़ालिब जाँ पे सी लिया, हमने लिबास दर्द का क़ालिब जाँ पे सी लिया, रिश्ता बरिश्ता नख ब नख, तार ब तार, पू ब पू। तो यही तज़मीन है, और ये तो पूरी गज़ल पर उन्होंने तज़मीन की है। इसी तरह ताबिश दहलवी साहब ने भी इसी गज़ल पर तकरीबन एक तशरीह है, और तकरीबन एक खराज तहसीनी है जो क़ुर्रतुल ऐन ताहिरा को उन्होंने के लिए किया है, खराज तहसीन उनको दिया है, उनकी इस गज़ल को दिया है। और जॉन साहब की तो खैर बहुत सी गज़लें हैं, तो मैं गज़ल जल्दी जल्दी में सुना देता हूँ कि तेरा फ़िराक़ जाने जाँ, ऐश था क्या मेरे लिए, यानी तेरे फ़िराक़ में खूब शराब पी गई,
تیرا فراق جانے جہاں عیش تھا کیا میرے لیے، یعنی تیرے فراق میں خوب شراب پی گئی۔ اور میرے چار مصرے ہیں کہ اس کا خیال ہی نہ تھا، اس کا ملال ہی نہ تھا، کار فراق یار میں کتنی شراب پی گئی۔ اس کا خیال ہی نہ تھا، اس کا ملال ہی نہ تھا، کار فراق یار میں کتنی شراب پی گئی۔ رنج بھی بے ثمر گئے، طنز بھی بے اثر گئے، رنج بھی بے ثمر گئے، طنز بھی بے اثر گئے، ہم کو شراب پی گئی، ہم کو شراب پی گئی، اتنی شراب پی گئی، ہم کو شراب پی گئی، اتنی شراب پی گئی، ہم کو شراب پی گئی، اتنی شراب پی گئی۔ اس کے وصال کے لیے، اپنے کمال کے لیے، حالت دل کے تھی خراب اور خراب کی گئی، حالت دل کے تھی خراب اور خراب کی گئی۔ میرے چار مصرے آ گئے جناب۔ اپنے خلاف فیصلہ لکھا خود اپنے ہاتھ سے، اپنے خلاف فیصلہ لکھا خود اپنے ہاتھ سے، جس کا وصال خواب تھا وہ بھی تو ایک خواب تھا، جس کا وصال خواب تھا وہ بھی تو ایک خواب تھا۔ عشق و ہوس کے درمیاں اٹھا جو آخری حجاب، عشق و ہوس کے درمیاں اٹھا جو آخری حجاب، پھر وہ بھی ایک سراب تھا، پھر میں بھی ایک سراب تھا۔ اس کے وصال کے لیے، اپنے کمال کے لیے، حالت دل کے تھی خراب اور خراب کی گئی۔ اس کی نگاہ ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ، اس کی نگاہ ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے، عمر گزار دیجئے، عمر گزار دی گئی۔ یہ جان بھائی کے اپنے پسندیدہ ترین شعروں میں سے ایک شعر ہے، اور میرے اپنے چار مصرے اس میں اس طرح ہیں کہ اپنا بھی عشق اور تھا، اپنا بھی طور اور تھا، اپنا بھی عشق اور تھا، اپنا بھی طور اور تھا، اس کی بھی ضد کچھ اور تھی، اس کی بھی ضد کچھ اور تھی، پھر وہ نگاہ اور تھی، اس کی بھی ضد کچھ اور تھی، پھر وہ نگاہ اور تھی۔ اس کی خوشی پہ وار دی ہم نے تمام زندگی، اس کی خوشی پہ وار دی ہم نے تمام زندگی، یعنی خمار اور تھا، یعنی وہ چاہ اور تھی، یعنی خمار اور تھا، یعنی وہ چاہ اور تھی۔ اس کی نگاہ ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے، عمر گزار دی گئی۔ آخری کا شعر بہت کمال کا کہ اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر، اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر، ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی گئی، ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی گئی۔ چار مصرے میں بھی عرض کرتا ہوں کہ یاد کے ایک شہر میں لمس کی ایک لہر میں، یاد کے ایک شہر میں لمس کی ایک لہر میں، یاد کے ایک شہر میں لمس کی ایک لہر میں، ہم نے عجب گزر کیا، ہم نے عجب سفر کیا، ہم نے عجب گزر کیا، ہم نے عجب سفر کیا۔ پہلے تو تیرا ساتھ تھا، ہاتھ میں تیرا ہاتھ تھا، پہلے تو تیرا ساتھ تھا، ہاتھ میں تیرا ہاتھ تھا، تجھ سے بچھڑ کے ایک دن، تجھ سے بچھڑ کے ایک دن خود کو بھی در بدر کیا، تجھ سے بچھڑ کے ایک دن خود کو بھی در بدر کیا۔ اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر، ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی گئی۔ تو یہ ہے بھائی جان کی غزل پر ایک تضمین کی کوشش، جو چار مصروں پر مشتمل ہے ان کے ہر شعر کے ساتھ۔ تو تضمین جو ہے اس کے حوالے سے ظاہر ہے کہ آپ بہت کچھ جان چکے ہوں گے۔ مزید کبھی کسی نشست میں تضمین کی اور بھی مثالیں پیش کی جائیں گی، تضمین کے بارے میں اور بھی گفتگو کی جائے گی۔ فی الحال اجازت دیجیے خالد معین کو، اپنا خیال رکھیے، اپنے احباب کا خیال رکھیے۔ شعر و ادب پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ خدا حافظ و ناصر۔